من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن رفور کرو الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. تبت تا تو تی ات एकदम हल्की सी आवाज आएगी, इसको सिफत हम से कहते हैं। एकदम हल्की सी आवाज अत अत अत। ज्यादा जोर से नहीं करोगे, ज्यादा जोर से करोगे तो कलकला बन जाएगा और कलकला गलत है फिर इसके अंदर। अत अत ता तू ती अत बा बू बी अब इब उब अब इब उब। तब्बत यदा अबी लहब। यदा अबी लहब वतब। लहब वतब। ما أغنى عنه ماله وما كسب. عنه ماله وما كسب ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب.
सौद है यस यस, या बारीक होगी, या क्या होगी, बारीक होगी, और सौद क्या होगा, दूर होगा। यस यस, सयस, सो सो, सू, सी, अस अस, यस यस, सयस सयस, सयस्ला नारन नारन ذات لهب نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته لهب وامرأته حمالة الحطب وامرأته वम गलत है बेटा, वम वम्रअतुहु होगी और हमजा क्या होगी, बारीक। रअ रअ रअतुहु वम्रअतुहु हम्मालतल हतब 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 हा حطب وامرأته حمالة الحطب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد جيدها في جيدها حبل حبل من مسد في جيدها حبل من مسد
सुनो बेटा, जैसा मैं पढ़ा रहा हूँ और आपको पढ़कर बताऊंगा वैसा ही कल सुनूंगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तब्बत यदा अबी लहबिन व तब्ब मा अग़ना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ذات लहब व इम्रअतुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कल इंशाल्लाह आप लोगों से ऐसा ही सुना जाएगा।